खुदावंद यीशु के पाक मेहरबान और जलाली नाम में आप सबकी एक बार फिर से सलामती हो। आज हम यीशु मसीह के दूसरे कलमे पे अभी फोकस करेंगे, जैसे कि अंकल ने पहले माफी के कलमे को बयान किया। जैसे बेटे में रोज ने तलावत भी की, ये कलमा नजात का कलमा है। इट्स अ वर्ड ऑफ सैल्वेशन। और बाइबल के अंदर नजात मुख्तलिफ मानों में आती है। अगर हम पुराने अहदनामे को देखें तो वहां पर नजात फिजिकल है, जाहरी तौर पर है, इसराइल की नजात। फिर उसके बाद देखें अगर ज़बूरों को पढ़े तो वहां पर लिखा है खुदाया मुझे मेरे दुश्मनों से रिहाई दे। फिर जब हम नए अहदनामे में आते हैं तो वहां पर हम गुनाहों से यानी बातनी जाहरी हर तरह के गुनाहों से नजात को देखते हैं। तो ये नजात का कलमा है और ये ओवरऑल सेंस बाइबल के अंदर नजात की पाई जाती है। और बाइबल मुकद्दस ही बताती है हमें कि किसी और के वसीले से नजात नहीं। आसमान के तले और जमीन के ऊपर आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम नजात पा सके। अक्सर लोग कह देते हैं न यहूदी नजात है, ऐसी बात भी नहीं, यहूदियों में से नजात है। जीसस वॉज अ जू, लेकिन वो जो नजात देने आया था वो बातनी और जाहरी दोनों तौर पर थी। इसके बाद मेरे अजीजों, इस कलमे को जब हम देखते हैं तो ये यीशु मसीह ने डे लाइट के अंदर, रोशनी के अंदर कहा, और इसकी टाइमिंग कोई तकरीबन 9 से 12 बजे के दरमियान की थी, जब तक तारीकी नहीं छाई थी। इसके बाद हम इस कलमे को इस तरह से भी देख सकते हैं कि ये सिर्फ ना ईमान लाने वाले डाकू की आपकत बल्कि हमारी आपकत से भी ताल्लुक रखता है। बेशक ये नजात का कलमा है, लेकिन मैं इसको वाजबी सजा में खुदा का बुलावा भी समझता हूं कि उनकी सजा यकीनी थी, वाजबी थी, और वाजबी होने के बावजूद खुदा ने उस डाकू को जो उस पर ईमान लाया था नजात की यकीन दहानी कराई। फिर हम इस कलमे से यह भी साबित होता है कि व्हेन यू आर ऑन डेथ बेड, जब आप मौत के बिस्तर पर हैं, मौत के दहाने पर हैं, तब भी खुदा आपको अपने पास बुलाने की कुदरत रखता है। अगर आप डेथ पर भी ये कन्फेशन नहीं करते कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, तो सॉरी, आगे आपके लिए कोई होप नहीं है। कॉल टू रिपेंटेंस, निजात, तौबा का बुलावा जब तक आपकी सांसें हैं उस वक्त तक है। और इसका यह हरगिज मतलब नहीं क्योंकि सलीब पर डाकू लटका था और उसने यीशु मसीह का इकरार किया कि वो ब्लेमलेस है, स्पॉटलेस है, इसलिए हमें बाइबल पढ़ने की जरूरत नहीं, हुक्मों पे अमल करने की जरूरत नहीं, बपतिस्मा लेने की जरूरत नहीं। इन चीजों की भी जरूरत इसमें शामिल है। अब टेक्स्ट पर चलते हैं। अगर जब मैं इस टेक्स्ट को देखता हूं तो ये एक डायलॉग है, ये कॉन्वर्सेशन है। अगर हम आलमों को कुछ को कंपेयर करें तो कुछ आलम कहते हैं कि यीशु मसीह की सलीब दरमियान में थी और 2 सलीबें इस तरफ थी, 2 सलीबें इस तरफ थी। उसके अलावा कुछ आलमों को पढ़ें या हम अनाजील का भी मुतालिया करें तो वहां पर भी कुछ इस तरह का तस्वर हमें मिलता है। लेकिन अगर हम लूका की अंजील उसका 23वां बाब और उसकी 33वीं आयत पढ़ें तो लिखा है उसके दाएं और बाएं डाकू थे। अब ये जो कॉन्वर्सेशन है, ये जो मुकालमा है, उसके अंदर एक जो बदकार डाकू है वो क्या कह रहा है, उसको लान तान कर रहा है, ताने दे रहा है, क्योंकि उसके पास यीशु मसीह की फुलर रेवलेशन, फुलर मुकाशफा या अंडरस्टैंडिंग नहीं है। वो सवाल करता है क्या तू मसीह है? अगर हम कैथलिक तर्जमा पढ़े तो वहां पर लिखा है क्या तू अल मसीह है? उसके बाद हम देखते हैं कि उसके अंदर जब ये क्वेश्चन कर लेता है फिर कहता है अपने आप को और हमें बचा, अपने आप को भी सेव कर और हमें भी बचा। शायद वो ये नहीं जानता था कि यीशु मसीह जो सलीब पर लटका है वो अपने लिए नहीं लटका, वो उन दोनों के लिए भी लटका है और पूरी दुनिया के लिए लटका है। खुदा का खादम डेरिक प्रिंस, जिसकी टीचिंग से मैं बहुत मुतासिर भी हूं, वो बयान करता है कि यीशु मसीह बियाबान में ही जीत चुका था अपने लिए अबलीस से, लेकिन वो सलीब पर इसलिए चढ़ा ताकि वो हमारे लिए सलीब पर जीत सके। जैसे लिखा है कि उसने हुकूमतों को, इख्तियार वालों का बरमला सलीब पर कीलों से तमाशा बनाया। फिर जब हम आगे पढ़ते हैं इसके अंदर कलाम के अंदर तो मैं इस चीज को भी देखता हूं कि दूसरा जो है उसने उसको रोका, उसको टोका। समटाइम्स जब खुदा का प्लान के अंदर जो लोग खलल डालते हैं उनको झिड़कना भी जरूरत पड़ती है। लिखा है कि दूसरे डाकू ने उसको झिड़का और उसके बाद उसने इस चीज का जिक्र किया
کہ ہماری سزا جو ہے وہ تو واجبی ہے، یہ یقینی سزا ہے کیونکہ ہم اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں. ہمیں وی آر ایٹنگ دا فروٹ آف آر اون چوائسز اینڈ ڈیسیژنس. ہم اپنے کیے کی سزا پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کیتھولک ترجمہ ادھر زیادہ اسٹرانگ ہوا ہے، لکھا ہے اس نے کوئی بدی نہیں کی. اگر ہم یسوع مسیح کی پیدائش کو دیکھیں تو وہ مرد اور عورت کی اشتراک سے نہیں تھا. ہی واز بورن سن لیس. اس کو کہا گیا کہ شرابی کھاؤ جتنے بھی ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، لیکن اس کے اندر بھی یسوع مسیح سن لیس رہا. ہم یسایہ 53 کو پڑھیں تو اس میں لکھا ہے اس پر سیاست کی گئی، اس نے سیاست نہیں کی. پھر یہ بھی لکھا ہے اس کی زبان میں چھل نہ تھا، وہ دوغلا نہیں تھا. اس سچائی جو ہے نا، اس کی بیلٹ تھی، اس کا ٹروتھ تھا جو اس نے اپنے ساتھ باندھ رکھا تھا. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا ہماری سزا جو ہے وہ واجبی ہے، اس نے کوئی بدی نہیں کی، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. جب سم ٹائمز جو ذرا کرمنل مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں نا، یا دنیاوی لوگ، وہ بندے کو اوپر سے نیچے تک دیکھ کے بتا دیتے ہیں یہ بندہ کس نیچر کا ہے. یسوع مسیح کی جو نیچر تھی، ہی واز سن لیس. ہر طریقے سے اپنے کام میں، اپنے فعل میں، دونوں طریقے سے یسوع مسیح سن لیس تھا. پھر میں اس میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہ گناہ کا اقرار کرتا ہے اس کے اندر، کہ ہماری سزا واجبی ہے. پھر اس کے بعد وہ اپنے امید اور ایمان کا اظہار کرتا ہے کہ اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. بادشاہی کے لیے جو گریک ورڈ ہے وہ بیسیلیا استعمال ہوا ہے، یعنی جب تو اپنے تخت پر بیٹھے، یعنی جب تو راج کرے، یعنی جب تو انسانوں پر اور انسانوں کے ساتھ ساتھ انسانوں کے دلوں پر راج کرے، یعنی کنکریٹ سینس میں کنگڈم کی بات کرتا ہے، تب مجھے یاد فرمانا. اس کے بعد ذکر ہے، اس کے بعد یسوع مسیح سے بڑا پیارا رسپانس دیتا ہے. میں نے اس ٹائٹل دیا فرمان الہی. اب یسوع مسیح اس سے کہتا ہے، یسوع مسیح نے اس کو کلیئرلی بیان کیا کہ تو آج ہی میرے ساتھ. کس کے ساتھ؟ میرے ساتھ. کون؟ تو. اس ٹائم وہ تھا، آج ہم ہیں. تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ وہ اس ڈاکو کو لے کے گیا، جب اس نے اپنی روح باپ کے ہاتھوں میں سونپی. اس کے بعد انڈر ورلڈ جو پیراڈائز ہے، فردوس ہے، وہ زمین کے نیچے ایگزسٹ کرتی تھی اس وقت. اس کے نیچے ابارڈ آف ڈیڈ تھا، مردوں کی رہنے کی جگہ. اس کے نیچے ابارڈ آف ڈیمنز، بدروہوں کے رہنے کی جگہ. اس کے نیچے ترترس، گھینا. اس کے بعد شیول، جس کو ہیڈیز بھی کہا گیا ہے. یہ 5 الفاظ ہیں، اس کے بغیر ہم فردوس کو سمجھ نہیں سکتے. بہت سے بائبل سکولرز ہیں جنہوں نے فردوس کو سیدھا خدا کی حضوری کا ذکر کر دیا ہے، لیکن ہم اس کو جب تک عالم ارواح کی سٹڈی نہیں کرتے، ہمیں پیراڈائز کی سمجھ بالکل نہیں آئے گی. اس کو خدا کا باغ بھی کہا گیا ہے، وہ باغ جس کے گرد دائرہ لگا ہو، ایک 4 دیواری لگی ہو. اور کچھ یہودیوں کا بھی ماننا تھا کہ خدا نے فردوس کو کنسیل کر کے رکھ دیا ہے. ایک پیراڈائز لاسٹ بائی جان ملٹن، شاید اس کے لیے پیراڈائز لاسٹ ہے، ہمارے لیے پیراڈائز لاسٹ نہیں ہے، کیونکہ پیراڈائز کا رستہ یسوع مسیح خود ہے. میں اپنے اس کلمے کو لکھا تو میں نے بہت کچھ تھا، وقت کو ضرور بیچ میں رکھوں گا. اس بات کو میں اس کے ساتھ اینڈ کرنا چاہوں گا کہ آج اگر ہمارا بلاوا آ جائے، ہم اپنی سانسیں چھوڑ دیں، تو ہم کہاں جائیں گے؟ کیا ہم یسوع مسیح کے پاس جائیں گے یا کہیں اور پر جائیں گے؟ یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ آج یسوع مسیح اس کو تو کہتا ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، اس کو ایشورنس آف سیلویشن دیتا ہے، اس کو بتاتا ہے. لیکن آج سوال ہمارے لیے ہے کہ آج اگر ہم اپنی سانسیں دیتے، کیا ہم تیار ہیں، کیا ہم بیدار ہیں کہ اگر آج ہم مریں تو ہم یسوع مسیح کا خون اپنے اوپر کیری کرتے ہوئے، روح القدس کی مور اپنے اوپر لیتے ہوئے، آسمان کو چیرتے ہوئے خدا کے حضور حاضر ہو سکیں؟ اس سوال پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے.